बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। तमाम सुनने और देखने वाले दोस्तों को दिल की अथाह गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम। यकीनन आप लोग ठीक ठाक होंगे, सेहतमंद होंगे। अल्लाह पाक की ज़ात आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे। आज का एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक जो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, सक्सेस और कामयाबी। क्या ज़िंदगी में, लाइफ में एक आम इंसान, एक गरीब शख्स, एक पुअर शख्स क्या कामयाब हो सकता है? तो डेफिनेटली अल्लाह पाक की ज़ात ने जब इंसान को तख्लीक किया, इंसान को बनाया, तो यकीनन कामयाब पैदा किया। दुनिया के अंदर तमाम इंसानों के पास, तमाम लोगों के पास दो तरह की थिंकिंग होती है, दो तरह की सोच होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल नेगेटिव सोच होती है लोगों के पास, क्योंकि जिस माशरे में हम बड़े होते हैं उस माशरे के अंदर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है। जिस स्कूल, जिस कॉलेज, जिस यूनिवर्सिटी में हमने पढ़ा होता है, वहाँ का जो माहौल होता है, वहाँ पे भी नेगेटिविटी होती है। फिर जिस सोसाइटी में हम रह रहे होते हैं, जिन दोस्तों के साथ, जिन लोगों के साथ हमारा उठना बैठना होता है, यकीनन वहाँ पे भी नेगेटिव चीज़ों को डिस्कस किया जाता है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि उसमें उन दोस्तों का कसूर नहीं है या उस सोसाइटी का कसूर नहीं है। बेसिकली उनके साथ भी ऐसे ही हुआ था। तो वहाँ से जो इंसान की सोच बिल्ड हुई है, जो वहाँ पे इंसान की सोच बनी है, तो वो नेगेटिव बन गई है। ये पहली सोच है। दूसरी सोच है पॉजिटिव थिंकिंग, जो काफ़ी गरीब माशरे के अंदर, गरीब सोसाइटी के अंदर, पुअर लोगों के अंदर रहते हुए काफ़ी डिफ़िकल्ट है, काफ़ी मुश्किल है कि आप जो है वो पॉजिटिव सोचें। लेकिन जो सक्सेस का ताल्लुक़ है, जो सक्सेस का रिलेशन है, वो पॉजिटिव सोच के साथ है, मुस्बत सोच के साथ है। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, अगर आप ज़िंदगी में अपने ड्रीम्स, अपने टारगेट्स, अपने गोल्स पूरे करना चाहते हैं, तो उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल जिस चीज़ की आपको अशद ज़रूरत है वो है पॉजिटिव थिंकिंग, मुस्बत सोच। आपका ताल्लुक़ भले किसी भी फील्ड से हो, आपका ताल्लुक़ भले किसी भी सिटी से हो, किसी भी गांव से हो, आप कामयाब हो सकते हैं। शर्त ये है कि आप ना मसाइल हालात के अंदर, आप चैलेंजेस के अंदर, आप प्रॉब्लम्स के अंदर हमेशा आपका जो थिंकिंग लेवल है, आपका जो सोचने का लेवल है, आपकी जो सोचने की फीलिंग्स हैं, वो अगर पॉजिटिव हैं, वो अगर मुस्बत हैं, तो आप अपनी लाइफ के अंदर कामयाबी को गेन कर सकते हैं, कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इस कुरे अर्ज़ के ऊपर, इस ज़मीन के ऊपर जितनी चीज़ें आज आपको नज़र आती हैं, जो इंसानों ने बनाई हैं, एक सुई से लेकर एरोप्लेन तक, जो चीज़ भी आज इस कुर्ज़े अर्ज़ के ऊपर इंसान ने बनाई है, उसके पीछे यकीनन एक पॉजिटिव थिंकिंग थी। और हमेशा चीज़ दो दफ़ा बनती है। एक इंसान की सोच के अंदर वो चीज़ बनती है, और दूसरा फिर प्रैक्टिकल में वो चीज़ मर्ज़ वजूद में आती है। जैसे एक प्लाट होता है, उसके ऊपर जो नक्शा बनाया जाता है, जैसा नक्शा बनाया जाता है वैसा ही हाउस बनता है। जिस तरह का नक्शा होगा वैसा ही हाउस होगा, वैसा ही घर होगा। सेम लाइक इंसान की लाइफ है, इंसान की ज़िंदगी है। आप अपनी ज़िंदगी के बारे में कैसा सोचते हैं, किस तरह का सोचते हैं, आप कैसे इंसान बनना चाहते हैं, आप लाइफ में क्या करना चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी के ड्रीम्स क्या हैं, आपका ज़िंदगी का मकसद क्या है,
اس کو جاننا فسٹ آف آل بہت ضروری ہے۔ کام تو پوری دنیا کرتی ہے، صرف کام سے کامیابی نہیں ہے، بلکہ ایک اچھے ویژن سے، ایک اچھی پازیٹیو سوچ سے انسان کی کامیابی کا ایک گہرا تعلق ہو سکتا ہے۔ آپ کا ریلیشن، آپ کا تعلق گاؤں سے ہے تب بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کسی شہر میں رہتے ہیں تب بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کا تعلق ایک پور فیملی سے ہے تب بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کا تعلق ایک امیر گھرانے سے ہے تب بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لیکن کامیابی کا آغاز پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ ہے۔ زیادہ تر لوگ کامیاب اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ ان کے پاس وہ سوچ نہیں ہوتی جس سے کامیابی کا آغاز ہوتا ہے۔ ویژن یعنی کہ سوچ انسان کو کامیاب بھی کرتی ہے، اور ویژن اور سوچ ہی انسان کو ناکام بھی کرتی ہے۔ اگر پازیٹیو سوچ ہے تو انسان کامیابی کے راستے پہ گامزن ہو جائے گا، اگر نیگیٹو سوچ ہے تو انسان ناکامی کے راستے پہ چل پڑے گا۔ زندگی آپ کی ہے، ڈیسیجن بھی آپ کا ہی ہونا چاہیے۔ اگر آپ زندگی میں ایک کامیاب انسان بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے شروع میں آپ کو اکیلے چلنا پڑے گا۔ جب آپ کامیاب ہو جائیں گے تو پھر لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں گے۔ اگر آپ اس امید میں ہیں کہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں گے تو یقین کیجیے گا اس دنیا میں شاید اپریسیشن نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن اگر آپ اپنی سکسیس کے لیے، اپنی کامیابی کے لیے، اپنے معاشرے کے لوگوں کی کامیابی کے لیے اگر آپ سٹینڈ ہو گئے، اگر آپ کھڑے ہو گئے، اگر آپ نے مصمم ارادہ کر لیا کہ میں خود بھی کامیاب ہوں گا اور اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کو بھی کامیاب کروں گا، تو وقت دور نہیں ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کی ذات انسان کو ہمیشہ کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں، اور اللہ پاک کی ذات نے تمام انسانوں کو کامیاب پیدا کیا ہے۔ اگر آپ نے اسٹرگل کی، اگر آپ نے محنت کی تو وقت دور نہیں ہے جب انشاءاللہ آپ ایک کامیاب انسان ہوں گے۔ یہاں پہ ایک بہت زبردست شعر ہے، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو خیال جس کو آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ God helps those who help themselves۔ اللہ ان کی مدد ضرور کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ تو یقیناً آج کی یہ جو گفتگو ہے اس کو سننے کے بعد لائف کا ایک ڈیسیجن کریں۔ آپ کسی بھی پلیٹ فارم پہ کام کریں، لیکن وہاں پہ اچھے ویژن کے سوچ کے ساتھ ساتھ آپ کی ایک اسٹرگل، آپ کی محنت آپ کو یقیناً کامیابی تک لے کے جا سکتی ہے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ ملیں گے۔ میرا یہ یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والے ہر نئی ویڈیو کو آپ دیکھ سکیں۔ اللہ پاک کی ذات آپ کا حامی و ناصر ہو۔